कहते हैं नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म को पेश की जाने वाली एक रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ है कि 2016 के बाद वफाकी वज़ारतों, इदारों और कंपनियों में 799 जो अफसरान हैं वो खिलाफ कानून तैनात हुए हैं, जबकि तहरीक इंसाफ हुकूमत जो कि मेरिट की बालादस्ती का दावा करती थकती नहीं है, इस हुकूमत में भी वज़रा और ऑफिसर शाही ने भी अपने 93 मंजूर नज़र अफसरान खिलाफ कानून तैनात करवाए हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने, जिनमें से 50 अफसरान बदस्तूर खिलाफ ज़ाब्ता आला ओहदों पर मौजूद हैं। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हिदायत पर वफाकी वज़ारतों, इदारों और कंपनीज़ में खिलाफ कानून तैनात होने वाले अफसरों की इंक्वायरी जो है ये मुकम्मल हो गई है और रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को पेश कर दी गई है। हम आपको ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले के मुताबिक 18 अगस्त 2016 के बाद तैनातियों की वफाकी काबीना से मंजूरी जो थी ये लाजिम थी, मगर अफसर शाही और वज़रा मनपसंद अफसरान की तैनाती के लिए वफाकी काबीना को भी खातिर में नहीं लाते। ज़राए का ये भी दावा है कि ब्यूरोक्रेसी ने खिलाफ ज़ाब्ता तैनात होने वाले अफसरान और तैनातियों के ज़िम्मेदारों का तादीबी कार्रवाई से बचाने के लिए तमाम तैनातियों की पुरानी तारीखों में तौसीक करके मामले को निपटाने की सिफारिश भी की थी, लेकिन वफाकी काबीना के इजलास में वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम ने खिलाफ कानून तैनात की जो तैनातियाँ हुई हैं इनकी तौसीक की मुखालिफत की है। बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम के मुताबिक ये इकदाम सुप्रीम कोर्ट के फैसले से इनहराफ और कानून से मुतसादिम होगा, जबकि वफाकी काबीना ने अब ये मामला हल करने के लिए इस्टेब्लिशमेंट उमूर के माहिर डॉक्टर इशरत हुसैन के सुपुर्द इस मामले को कर दिया है। एक और अहम खबर ये भी है कि वज़ीर-ए-आज़म कामयाब जवान यूथ कारोबारी स्कीम के लिए अहलियत के म्यार समेत अहम शराइत में दूसरी मरतबा जो है वो इसको तब्दील किया गया है। नई शराइत के तहत दर्जा 1 के कर्जदार की ज़ाती ज़मानत, जबकि दर्जा 2 और 3 के लिए बैंक की क्रेडिट पॉलिसी जो होगी उसके तहत कर्ज दिया जाएगा। कोरोना और लॉकडाउन के असरात की वजह से असल ज़र पर अदायगी 1 साल के लिए मौखिल की गई है, जबकि स्कीम्स के तहत कर्ज हासिल करने वालों को 30 सितंबर 2020 से पहले तहरीरी दरख्वास्त देना होगी। इस पर मैं बात करूंगी इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ सुहेल इकबाल भट्टी से। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया सुहेल इकबाल भट्टी आपका। सुहेल इकबाल भट्टी, सबसे पहले तो ये बताइएगा, ये जो 799 तकरीबन 800 ये जो अफसरान हैं, किन किन महकमों में इनको तैनात किया गया, क्या इनकी तैनातियों को अब शो क्या किया जा रहा है, ये आर्जी तैनातियां हैं या मुस्तकिल तौर पर इन अफसरान को लगाया गया इनके ओहदों पर? शाज़िया, मामला यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखसूस वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कानून, मेरिट और शफाफियत की पासदारी का दावा करते हैं। हाँ। लेकिन हैरानकुन तौर के ऊपर एक ऐसा मामला जो गुज़श्ता कई सालों से, अगर हम 2016 से बात करें, बेज़ाब्तियों का शिकार चला आ रहा था, तो उसकी इंक्वायरी की हिदायत की प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने खुद ही, और उसके बाद जब इंक्वायरी मुकम्मल हुई सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की सरबराही में, जिसको ब्रेक किया 24 अगस्त को 92 न्यूज़ ने, जिसमें इंकशाफ हुआ कि 799 अफसरान मुख्तलिफ ओहदों पर वफाकी हुकूमत के मुख्तलिफ वजारतों, इदारों और कंपनियों में खिलाफ कानून तैनात किए गए, जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले की खिलाफ वर्जी की गई थी। ये इंक्वायरी हुई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के हुक्म पर, और जब यह मामला पहुंचा कि अब इनको निपटाना कैसे है, चूँकि 93 अफसरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में तैनात हुए, जिसमें से 50 इस वक्त भी, आज भी वो मुख्तलिफ ओहदों पर बराजमान हैं। जब वहां पर पहुंचे तो अफसर शाही ने अपने लोगों को बचाने के लिए, जाहिर है हर वजारत का जो वफाकी सेक्रेटरी होता है उसकी इसके अंदर बुनियादी जिम्मेदारी होती है, उन्होंने कहा कि इसको पुरानी तारीखों के अंदर इसको हम मतलब कि पुरानी तारीखें, मतलब पिछले दौरे हुकूमत पर डाल दिया जाए, नून लीग के दौरे हुकूमत पर तारीखें डाल दी जाएं, ये मतलब था उनका। जी, इन्होंने कोशिश, इसका मतलब ये था कि 2017 में जो तैनाती हुई, 18 में हुई, 19 में हुई, 20 में हुई, हाँ। वो तो हो चुकी है, खिलाफ कानून है, उसको हम उन्हीं तरीकों से, जिस तारीख में वो तैनाती हुई थी उसके मुताबिक इसकी तौसीक कर देते हैं कि कोई खिलाफ वर्जी नहीं हुई। अच्छा। लेकिन जो नाइट एडिशन को लेटेस्ट दस्तावेज मसूल हुई हैं, उसके मुताबिक वफाकी वजीर कानून बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम साहब ने इसके डट के मुखालफत की है। उन्होंने कहा कि वफाकी काबीना को यह इख्तियार हासिल नहीं है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुनाफी को इकदाम करे, ये कानून के साथ खिलवाड़ होगा। बहुत दो टोक और वाज़ेह अल्फाज के अंदर उन्होंने इसकी मुखालफत की, लेकिन आप सुनकर इस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई भी हो सकती है। जब यहाँ पर उन्होंने मुखालफत की तो
ڈیفینیٹلی ہو سکتی ہے. اور یہاں پر ضرورت اس چیز کی تھی کہ جن لوگوں نے یہ سارا کام کیا تھا ان کے خلاف ایٹ لیسٹ انضباطی کارروائی ہوتی تاکہ مستقبل کے اندر کوئی بھی قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کرتا, کوئی بھی قانون سے کوئی کھلواڑ نہ کرتا. لیکن حیران کن طور پر ڈاکٹر عشرت حسین صاحب جو اصلاحاتی کمیٹی کے سربراہ ہیں, ان کے پاس ایک ایسی گدڑ سنگی ہے کہ تمام معاملات نمٹانے کی وہ صلاحیت رکھتے ہیں. وفاقی وزیر علی زیدی صاحب کے دوست کے خلاف جو فراڈ کی FIR تھی وہ خارج کروانے کی راہ انہوں نے ہموار کی, وہ تو وزراء نے اس کے اوپر آواز بلند کی, وہ معاملہ درمیان میں ٹھپ ہو گیا. اب وہ معاملہ جس کو وفاقی وزیر قانون نے کہا ہے کہ ہم اس کی توثیق نہیں کر سکتے, کوئی قانونی راستہ نہیں ہے, اس معاملے کو اٹھا کے ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کے سپرد کیا گیا ہے کہ ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کی سربراہی میں اصلاحاتی کمیٹی لیگلی وائیبل سلوشن دے گی. مطلب ہے کہ وفاقی وزیر قانون کے پاس کوئی قانونی اس کا حل نہیں ہے. وہ سلوشن کیا ہو سکتا ہے؟ اگر تاریخیں بدلی جائیں گی اس کا مطلب ہے کہ جھوٹ بولا جا رہا ہے, فراڈ کیا جا رہا ہے, جو سپریم کورٹ کا حکم ہے اس کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے, اس کا مطلب ہے کوئی ممکنہ حل ان کو تلاش کرنے کے لیے ان کو دیا گیا نا, تو جائز تو کوئی حل اس طرح ہو نہیں سکتا سوائے اس کے کہ جن تاریخوں پر ان کو رکھا گیا آپ وہی ایز اٹ از اس کو شو کریں. اس کے علاوہ تو کوئی حل نہیں ہو سکتا نا. تیسرا راستہ کیا ہے اس میں؟ جی بالکل درست کہا آپ نے. اگر کوئی جائز اس کا حل ہو سکتا تھا تو وہ وفاقی وزیر قانون بتا سکتے تھے, سیکرٹری قانون کیبنٹ کو بتا سکتے تھے, تو انہوں نے کہا کوئی قانونی حل نہیں ہے. لیکن اب یہ اصل مسئلہ کیا ہے, اس وقت مختلف بیوروکریٹس کے اور وزراء کے بلو آئیڈ لوگ جو مختلف عہدوں پر تعینات ہوئے مختلف کمپنیوں کو MD کے طور پر کر رہے ہیں, ایکٹنگ چارج پر, اور جس کے اوپر پرائم منسٹر نے برہمی کا اظہار کیا ہے. دستاویز میں یہ بتاتی ہیں کہ پرائم منسٹر نے برہمی کا اظہار کیا کہ 2 سالوں سے لوگ ایکٹنگ چارج پر ہیں, جس سے ہماری گورننس متاثر ہو رہی ہے, ہماری فیصلہ سازی متاثر ہو رہی ہے. اب اس مسئلے کا حل وزیر قانون نے کہا کوئی قانونی آپشن نہیں ہے. لیکن ڈاکٹر عشرت حسین صاحب اور ان کی جو کمیٹی ہے وہ اس کے لیگلی وائیبل سلوشن دے گی کہ کیسے ہم پتلی گلی سے نکل کے ان تمام لوگوں کو کوئی قانونی کور فراہم کر سکتے ہیں. یہ بہت واضح معاملہ ہے, جن لوگوں نے خلاف ضابطہ خلاف قانون تعیناتیں کرائیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی. صحیح. اب دوسرے معاملے پر ذرا میں ایک سوال کرنا چاہتی ہوں. جو کامیاب جوان پروگرام میں جو قرض لینے کی شرائط اس میں دوسری بار جو تبدیلیاں کی گئی ہیں, اس کی کیا ریزنز ہیں اور کیا تبدیلیاں اس میں کی گئی ہیں اور کس مقصد کے لیے کی گئی ہیں؟ شاہدی دیکھیے, یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے نوجوانوں کو, یوتھ کو امپاور کرنے کے لیے یہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کامیاب جوان پروگرام اور یوتھ لون اسکیم متعارف کرائی گئی تھی. لیکن جون 2020 میں بھی اس کے اندر ترمیم کی گئی تھی. لیکن اب دوبارہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کچھ مزید نشاندہی کی کہ اس کے اندر کچھ ترمیم کی ضرورت ہے تاکہ یہ پالیسی فعال رہے, ایفیکٹولی لوگ اس کا بینیفٹ لے سکیں. جس کے نتیجے میں کچھ جو امپورٹنٹ انہوں نے ترمیم کی ہیں وہ یہ ہے کہ 21 سے 45 سال اس کی عمر کی حد تھی. اب کچھ لوگ پارٹنرشپ کے طور پر کام کرنا چاہتے ہیں, 3 پارٹنر ہے تو ہو سکتا ہے کہ 2 پارٹنرز کی عمر 46 سال ہو, 47 سال ہو. اب انہوں نے کہا ہے کہ نہیں, اگر کسی ایک پارٹنر کی عمر بھی 21 سے 45 سال ہوئی تو وہ یہ قرض حاصل کر سکتا ہے. اس کے ساتھ IT اور کامرس سے متعلق عمر کی حد 18 سال مقرر تھی. اس میں کہا گیا کہ کوئی ایک پارٹنر جو دوبارہ ترمیم کی گئی اس کی اگر عمر 18 سال ہوگی تو وہ بھی ایلیجیبل ہو جائے گا. اسی طرح انہوں نے ایک اور کام کیا کہ 3 اس کی سٹیجز ہیں. پہلے سٹیج کے اندر کوئی قرض حاصل کرنا چاہتا ہے تو جو موجودہ کنڈیشنز ہیں اس پروگرام کی, اس کے تحت اس کی اہلیت کے معیار جانچا جائے گا. بہت بہت شکریہ. اسلام آباد کے بیورو چیف سہیل اقبال میرے ساتھ